बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। लगता ये है कि अभी काजी फायज ईसा को गए हुए एक हफ्ता नहीं हुआ, लेकिन जो उन्होंने गंदी या पुरानी आदतें इस हुकूमती इत्तेहाद को डाली हुई थी, ये उसी चक्कर के अंदर है कि हर चीज इनकी मर्जी से होगी, इनकी मर्जी के मुताबिक टाइम से केसेस लगेंगे, इनकी मर्जी के मुताबिक फैसले आएंगे, इनकी मर्जी के मुताबिक सीनियर जजेस के साथ बुरा सलूक किया जाएगा और सुप्रीम कोर्ट इनके घर की लॉन्डी की तरह काम करेगी। लेकिन इनको कौन बताए काजी फायज ईसा जा चुका है। आपको ये काजी फायज ईसा की आदतें कहीं नहीं छोड़ेंगी। मैंने आपको आज क्या खबर दी थी? मैंने आपको खबर दी थी कि लाहौर में जो मुलाकात हुई है, उस मुलाकात के अंदर अभी तक जो जस्टिस याया अफरीदी ने फैसले किए हैं, उनके ऊपर तहफुजात का इजहार किया गया है और ये 27वीं आईनी तरमीम लाना चाहते हैं। लेकिन अगली खबर सुनिए। मैंने आपको बताया था कि अकील मलिक ने एक शो में बैठ के कहा है कि हम चाहते हैं कि सीनियरिटी जो है वो जस्टिस याया अफरीदी के बाद से शुरू की जाए, और फिर इन्होंने कहा कि हम ये चाहते हैं कि इस हवाले से ये लेके आ रहे हैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट। अब अगली खबर सुनिए। इसको जस्टिस याया अफरीदी के साथ सीधी टक्कर कहा जाएगा। अब आप कहेंगे कैसे? अगर ये कहा जाए कि जस्टिस याया अफरीदी हमारी मर्जी से उस जज को निकाल दें, उस जज को शामिल कर दें और खुद भी निकल जाएं, और अगर आप अभी वो उनका एक भी फैसला भी बतौर चीफ जस्टिस नहीं आया अदालत में बैठ के, भी इंतजामी फैसले उनके सारे, और जनाब उससे पहले आप उनके ऊपर भी शकूक व शुबहात या एतराजात पैदा कर दें, तो फिर सवाल तो पैदा होगा। अब आप कहेंगे कैसे? राना सनाउल्लाह ने एक शो में बैठ के अब से थोड़ी देर पहले क्या कहा है, मैं आपको वो बताना चाहता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा। चूंकि इन्होंने वो फैसले क्या किए हुए हैं, अब मैं अगली डेवलपमेंट पहले वो बात में बताता हूं, पहले राना सनाउल्लाह सुनिए। वो कहते जी हम ये चाहते हैं कि 3 सीनियर मोस्ट जजेस जो हैं वो आईनी बेंच का हिस्सा ना बने। अच्छा, 3 सीनियर मोस्ट जजेस कौन से हैं जी? जस्टिस मंसूर अली शाह मुतनाजा जज हैं। भाई आप कल तक तो कह रहे थे कि कॉम्पिटेंट हैं, गैर जानिबदार हैं और तमाम जजेस मेरिट के ऊपर थे, तो हमने उसमें से जस्टिस याया को लगा दिया। आज आप मंसूर शाह साहब को मुतनाजा कह रहे हैं। तो कहा जी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो मुतनाजा जज हैं, इसलिए आईनी बेंच का सरबराह वो ना बने। चलें, बिल्कुल ठीक है। तो जस्टिस मुनीब तो वैसे ही मुस्लिम लीग नून के कलेजे के ऊपर छुरी की तरह लगते हैं। मजीद फरमाया कि अब मंसूर अली शाह साहब मुतनाजा है, तो जस्टिस याया अफरीदी गैर मुतनाजा है, तो इसलिए वो तनाज़ात से बचने के लिए और मुतनाजा ना होने के लिए आईनी बेंच का हिस्सा ना बने। भाई ये क्या कर रहे हैं आप? एक जज मुतनाजा है वो भी ना बने, जो गैर मुतनाजा है वो इसलिए ना बने कि मुतनाजा हो जाएगा। यानी इसका मतलब है कि आईनी बेंच के जरिए आपने वो तमाशे करवाने हैं या वो चीजें करनी है जिससे आपको लगता है गड़बड़ होगी। मैं आपको बताऊं इसका मतलब क्या है। इसका मतलब ये है कि क्या फरमा रहे हैं, ये फरमा ये रहे हैं कि जस्टिस याया अफरीदी भी ना हूं, जस्टिस मुनीब भी ना हूं, जस्टिस मंसूर भी ना हूं, फिर आईनी बेंच का सरबराह कौन हो? अमीनुद्दीन खान हो, जस्टिस मंदोखेल हो। यानी वो अमीनुद्दीन खान जो अथॉरिटीज को कहते रहे कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना माने, वो जनाबे अमीनुद्दीन खान साहब जो फौजी अदालतों के मामलात के ऊपर अभी तक कोई फैसला नहीं कर रहे, वो अमीनुद्दीन खान साहब अब एक लंबी फहरिस्त है। यानी आप काजी की फोटोकॉपी को बिठाना चाहते हैं? काजी साहब तो खुद फोटोकॉपी थे, सस्ती फोटोकॉपी थे जस्टिस मुनीर की, और आप चाहते हैं कि उनका साया, उनके हम ख्याल को आईनी बेंच का सरबराह बनाया जाए। मैं आपको इससे अगली खबर देना चाहता हूं। अगली खबर यह है कि अब ये 27वीं आईनी तरमीम वाला तमाशा लगाना चाहते हैं, और इन्होंने लाहौर के अंदर पहले इजलास बुलाया है, और जब बात नहीं बन रही तो अगली खबर सुनिए। कल एक बार फिर जो है वो एक बड़ी बैठक ये करने जा रहे हैं, वो कल आपको बताऊंगा। अभी कल आईनी तरमीम के बाद होने वाला फुल कोर्ट का जो इजलास है वो एक बड़ी खबर है। हुकूमत का भी कल एक इजलास है, वो बाद में बताएंगे। लेकिन अब डेवलपमेंट एक और क्या है? डेवलपमेंट जनाब लाहौर से जो इन्होंने अब ये फैसला ये किया है, इनका मुतालिबा या ख्वाहिश क्या है? ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के वो तमाम जजेस जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तों के हवाले से फैसला सुनाया है, उनमें से कोई भी जो है वो आईनी बेंच का सरबराह ना बने। तो इसका तो मतलब सीधा सीधा है कि आप अमीनुद्दीन खान साहब को चाहते हैं, क्योंकि मंदोखेल साहब ने भी तो तहरीक इंसाफ को सीटें दी हैं। चले उन्होंने 41 दी जो याया अफरीदी साहब ने दी।
یہ تو ابھی اس چکر میں پڑے ہوئے نا کہ جناب ہم جو ہیں وہ ان میں سے کسی کا سربراہ نہیں بنانا چاہتے. او بھائی ابھی تو سپریم کورٹ میں کیس آنے لگا ہے. یہی تو آپ کی مصیبت اور آپ کی جان پہ بننے والی ہے کہ آپ نہ مانیں جسٹس منصور کا فیصلہ. جسٹس یحییٰ فریدی کے فیصلے پہ عمل درآمد آپ نے کیوں نہیں کیا؟ آپ نے وہ 41 سیٹیں نوٹیفائی کیوں نہیں کی؟ اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا اجلاس بھی انہوں نے بلا لیا. اس کو تو سکندر سلطان راجہ اور یہ جو پورا ٹولہ ان کو گھر بھیجنا چاہیے. انہوں نے الیکشن کے ساتھ جو کچھ کیا وہ پاکستان کا ایک بدترین چہرہ ہے, اور پھر اس کے بعد یہ تماشا لگا رہے ہیں. تو یہ ہو نہیں سکتا. اب آپ یہ ساری باتیں جو کر رہے ہیں, اب ان کا معاملہ ان کو پتا یہ ہے کہ ان کو ڈر یہ لگا ہوا ہے کہ ہماری آئینی ترمیم بھی اٹھ جائے گی اور باقی چیزیں بھی ہمارے کنٹرول سے. ان کا پلان تو یہی تھا نا جناب کہ ہم امین الدین خان آئیں گے, معاملہ ہو جائے گا, یحییٰ فریدی انکار کریں گے. وہ ججز نے کہا نہیں یحییٰ صاحب آپ آئیں, ہم ریزائن نہیں کریں گے, آپ انکار نہیں کریں گے. سارا پلان چوپٹ ہو گیا. اب ان کو تماشا تو اس حوالے سے ان کو بہت لگ گیا ان کا. انہوں نے جو پلان بنایا تھا وہ تو نہیں ہوگا, اور تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہم عدالت جائیں گے. اب جماعت اسلامی نے آج اعلان کیا ہے, حافظ نعیم الرحمان صاحب سرگودا میں تھے, انہوں نے کہا جی 26ویں آئینی ترمیم پر ہم اعلیٰ عدالت جائیں گے, اس کو چیلنج کریں گے. اور اگر آپ اعلیٰ عدالت میں جا کے اس ترمیم کے نتیجے میں بننے والا جو آئینی بینچ ہے اس کے سامنے کیس لگائیں گے تو کوئی نہیں مانے گا. آپ ڈنڈے کے زور پہ کر لیں گے چیزیں, کوئی نہیں مانے گا. یہ بحران حل نہیں ہوگا. میں نے آئینی ترمیم والے دن لکھا تھا, میری رائے آج بھی وہی ہے کہ اس سے مزید بحران پیدا ہوگا. یا آپ کا خیال ہے کہ آپ چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے؟ نہیں ہوں گی جناب, نہیں ہوں گی. پاکستان کے لوگ سمجھتے ہیں, پاکستان کے اندر ایک ینگ لاٹ ہے, وہ آپ کی ان چیزوں کو نہیں مانتی. اور آپ یہ ٹی وی چینلز کے ذریعے, اخبارات کے ذریعے, جو کنٹرولڈ میڈیا کے ذریعے لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں, اب لوگوں کے پاس ڈائریکٹ انفارمیشن ہے. ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے پی ٹی وی کی, انہیں کسی غیر سرکاری جو آپ کے کنٹرولڈ میڈیا ہے اس کی ضرورت نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں, جانتے ہیں. انہیں میری بات پہ یقین نہیں ہوگا تو کسی اور کی بنیں گے. اگر مجھے وہ نہیں صحیح سمجھتے تو وہ خود فیصلہ کرتے ہیں, ان کو کسی کی ضرورت نہیں ہے. ان کو پتا ہے جس دن میں کوئی گڑبڑ کروں گا وہ ایک دن اگلے دن مجھے اٹھا کے ادھر پھینکیں گے. سب سے بہترین جج عوام ہوتی ہے اور وہ دیکھ رہے ہیں. اب ایک اور تحریک انصاف نے بھی ذرا معاملہ دیکھ کے اپنا کارڈ کھیل دیا. ایک تو 25 دن کے بعد جناب کل اڈیالہ جیل میں پہلی سماعت ہوگی, اور 28 اکتوبر کو کل جو ہے 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ کل عمران خان کیا کہیں گے. یہ بھی ایک دلچسپ ہے. لیکن اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے, اور سیاسی کمیٹی نے ایک نیا فیصلہ کیا ہے جو آنے والے دنوں کے اندر لگتا یہ ہے کہ معاملہ مزید اس کا مومنٹم بلڈ ہوگا اور چیزیں اور طرف جائیں گی. یہ غلط فہمی میں ہے حکومت. انہوں نے تو جب کہا تھا ہم نے عمران خان مرضی کا آرمی چیف لے آتے, آپ نے اپوائنٹمنٹ کر لی, ٹھیک ہے, حق ہے وزیر اعظم کا, وہ جس کو لگائے. میں تو کبھی کوئی بھی وزیر اعظم ہو, لیکن آپ نے کہا تھا عمران خان نہیں لگا سکتے, ہم لگا سکتے ہیں. کر لیا سب کچھ. الیکشن کمیشن بھی مینج کر لیا. میں نے سے مراد دیا کہ آپ کو سطح خیرات تھی الیکشن کمیشن سے. چیف جسٹس بھی آپ کے مرضی, آپ کہتے تھے قاضی فائز عیسیٰ آئے گا تو ہمیں انصاف دے گا. ایٹ دی اینڈ کیا 8 فروری کو پٹ گیا بری طرح. اور اس کے بعد جو کچھ ہوا, آپ یہ سارے اندیکھا اور اندر کا خوف مارنے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں. عمران خان کو تو کوئی نقصان نہیں ہے اس سے. اب تحریک انصاف نے جناب ملک بھر میں سیاسی جلسوں کی منظوری دے دی ہے, اور آغاز وہ کر رہے ہیں 1 نومبر کو پشاور سے. ان کا ہوم گراؤنڈ ہے. 8 نومبر کو وہ کوئٹہ جا رہے ہیں, وہاں پہ محمود خان اچکزئی ہوں گے, باقی سب لوگ بھی ظاہر ہوں گے. اور اس کے بعد وہ کراچی جا رہے ہیں. پنجاب کے جلسوں کا اعلان نہیں کیا گیا. اور اس کے بعد جو چیف الیکشن کمشنر کے خلاف ریفرنس ہے اس کی پیروی کی جائے گی, ہائی کورٹس میں کیسز کی پیروی کی جائے گی. تحریک انصاف کو لگ رہا ہے کہ ایک کمان تبدیل ہوئی ہے چیف جسٹس کے حوالے سے, تو بہت کچھ تبدیل ہوا ہے, تو یہ ان کا حق ہے. اور بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہمیں کچھ تبدیلیاں اور کچھ چیزیں نظر آئیں گی. اللہ کرے. پاکستان اب ڈیزرو کرتا ہے, ہم اسٹیبلٹی چاہتے ہیں, ہم نارمل ملک بننا چاہتے ہیں, ہم اچھی چیزیں چاہتے ہیں. بہت ہو گیا, لوگ بہت تنگ ہیں یار. یقین مانے کہیں پہ بھی جاتے ہیں لوگ ان جذبات کا اظہار, ان خیالات کا اظہار کرتے ہیں کہ اب خدا کے واسطے اس ملک پہ رحم کرو. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.